गुजारिश ये है कि कल भी खान साहब से मुलाकात के लिए मैं हाजिर हुआ और सुपरिटेंडेंट जेल असद वड़ाई ने खुद मुझे कहा फोन पे कि जी खान साहब आपसे अलग मिलना चाहते हैं तो जो 6 अफराद की मीटिंग है इसके बाद आपकी मुलाकात कराएंगे, लेकिन बाद में उन्होंने कहा कि आज मुलाकात नहीं हो सकती है। खान साहब कह रहे हैं कि आप कल आ जाए। आज मैं गया, आपकी मीडिया के रिपोर्टर मौजूद थे और उनके सामने उन्होंने कहा जी कि 15 मिनट बाद आपकी मुलाकात है। इन 15 मिनट करके सुपरिटेंडेंट जेल ने आज मेरी फिर मुलाकात नहीं कराई और मुझे कभी यकीन है कि सुपरिटेंडेंट जेल को भी कोई जहर खिलाया गया है, कोई उसके पेट में डाला गया है, क्योंकि आज ऐसे दो दिन या कल ऐसे दिन कि मेरा मिलना इंतहाई जरूरी था और जेल सुपरिटेंडेंट के ताउन से शिबली फराज और उमर अयूब ने मेरी ये मुलाकात नहीं होने दी। आज मैं 2-3 ऐलानात करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात यह है कि शिबली फराज ने खान साहब को कहा है, पहले उन्होंने कहा उमर अयूब और शिबली फराज ने कि नून के दिए कि अगर इनको आप ये कमेटी देंगे तो ये हमें कबूल नहीं है, तो ये फिर हम किसी और पार्टी को दे देंगे। अच्छा, और इसमें कोट किया गया ख्वाजा आसिफ साहब को और स्पीकर साहब को। बाद में इन दोनों ने तरदीद की और उन्होंने कहा जी आपके अपने लोग आपकी टांगे खींच रहे हैं। फिर अब मैं जरा आज 2 दिन कबल पता चला कि शिबली फराज साहब ने खान साहब को कहा है कि सऊदी सफीर ने कहा है कि अगर इनको आप बनाएंगे तो हमारे आपके ताल्लुकात ठीक नहीं रहेंगे। अब ये बहुत बड़ी बात है। अगर सऊदी हुकूमत को प्रॉब्लम है तो मैं खान के लिए कतई प्रॉब्लम पैदा नहीं करूंगा, तो लिहाजा खान साहब मुझे इस रेस से आउट ही समझे। मुझे कोई ऐसी कमेटी की चेयरमैनी ही नहीं चाहिए जहां सऊदी हुकूमत का ये तकाजा हो कि वो कहें कि जनाब इनको आप न बनाएं। अब यहाँ पे 2-3 चीजें पीटीआई के लोगों को और पाकिस्तानियों को मैं बताना चाहता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उस वक्त मैंने उठाया जिस वक्त ये मुर्दा घोड़ा बन चुका था। खैबर पख्तूनख्वा से लेकर सिंध तक अवाम के पास गया और ये सारे छुपे हुए थे जो आज पार्टी के कर्ता दर्ता बन गए हैं और बिलों में छुपे हुए थे। और इसके बाद हर एक उम्मीदवार को लेके उसके हल्के में मैं गया। पार्टी के लिए सब खिदमात जो खान ने मुझे तफवीज की मैंने अंजाम दी। और इसके बाद 8 फरवरी जब आई तो ये लोग बाहर निकल आए और बाहर निकल आने के बाद पहला टारगेट में बना और मेरे पीछे सोशल मीडिया, तरह तरह की इल्जामात और आखिर में ये इन्होंने लेग पुलिंग शुरू की। खान साहब को मैं बताता गया कि ये कर रहे हैं। आज 2-3 ऐलानात मैं करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि बेतौकीरी अपनी जात की किसी सूरत मुझे कबूल नहीं है। अगर मेरे खिदमात का सिला ये है कि पार्टी की ऑफिशियल सोशल मीडिया टीम मेरे खिलाफ कैंपेन करे, अब पार्टी के जो मनासिब पे पराजमान लोग हैं वो इस तरह की हरकतें करें। पॉलिटिकल कमेटी को खान ने उस दिन बैरिस्टर गौर साहब के जरिए ये मसला फाइनल कराया तो इन्होंने कहा जी पॉलिटिकल कमेटी में वोटिंग कराते हैं न। मैं पॉलिटिकल कमेटी का मेंबर खान ने मुझे बनाया था, जबकि ये उमर अयूब साहब ने बड़ी इसरार किया था कि इसको न बनाए। तो वहां पे वोटिंग कराई गई और न मुझे इसका इल्म था। 3 दिन पहले से कैंपेन की गई और वोटिंग के बाद जनाब अली कल ये या इनके गमाश्ती वकील जो थे वो गए और खान को बताया कि जनाब पॉलिटिकल कमेटी ने तो वोटिंग जो है इस तरह कर दी। इससे पहले इन्होंने एक और काम किया। मेरे भाई खैबर पख्तूनख्वा कैबिनेट में थे, वजीर आला के स्पेशल असिस्टेंट चीफ मिनिस्टर थे। तो अचानक जनाब उनको डी नोटिफाई किया गया। इससे पहले हमने इस्तीफा दे दिया। इतना हक तो मेरा बनता था कि अगर आपने नहीं रखना था तो उसको आप रिजाइन नहीं करवा देते, इस्तीफा भेजा हुआ था। ये डी नोटिफाई करने का मतलब ये था कि तजलील करनी थी। पीटीआई के लोगों आपको बताना चाहता हूँ
تو انہوں نے ڈی نوٹیفائی کیا، کمیٹی سے نہیں کیبنٹ سے ڈی نوٹیفائی کیا، خالد لطیف نام ہے ان کا۔ اس کے بعد کیا یہ تذلیل نہیں ہے کہ ایک شخص کو آپ نیم کر دیتے ہیں پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا، 2 مہینے سے اس کا نام چلتا ہے، اچانک آپ اس کو کہتے ہیں کہ جناب سعودی سفیر کا میسج آ گیا، ہم آپ کو کنسیڈر، پولیٹیکل کمیٹی کہتی ہے ہم آپ کو کنسیڈر نہیں کر رہے۔ اچھا، کل اور آج کے خان سے جو سپرڈنٹ نے مہربانی کی، پورے سال میں جب سے خان اندر گیا یہ پہلی دفعہ میرے ساتھ ہوا ہے۔ ہائی کورٹ کا حکم نامہ ہوتا ہے منگل کو میری ملاقات شیڈول ہوتی ہے، کل نہیں دی۔ آج جو کیس تھا اس میں میں ٹرائل وکیل ہوں، انہوں نے روکا۔ اس کا مطلب ہے کہ سپرڈنٹ بھی آن بورڈ ہے، وہ بھی یہی چاہتے تھے کہ خان تک یہ باتیں نہ پہنچے۔ میں چاہتا تھا کہ پہلے یہ باتیں خان کو کروں، لیکن خان سے ملنے نہیں دیا، لہذا میں اب عوام کے سامنے بات کرنا چاہتا ہوں۔ بات یہ ہے کہ اب یہ وقت تھا کہ ہم نے پارٹی کو احتجاج پہ نکالنا تھا۔ پنجاب میں، سندھ میں، بلوچستان اور کے پی میں جلسے جلوس کرنے تھے۔ جلسہ رکھا گیا اسلام آباد میں 23 مارچ کو، اور خان نے احتجاج کی ذمہ داری مجھے سونپی تھی۔ وہ ذمہ داری بھی از خود ان لوگوں نے لی کہ نہیں احتجاج ہم کریں گے۔ 23 مارچ کو ہائی کورٹ نے ہمیں اجازت دی 23 مارچ کے جلسے کی۔ خان صاحب کو بتایا گیا کہ نہ 23 مارچ کو نہ کریں، صبح فوجی پھرتے ہیں، شام کو کوئی ہمارا یہ ان کے ساتھ کچھ ہو جائے گا۔ تو خان صاحب نے 30 مارچ کو رکھا۔ 30 مارچ کو جب جلسہ آیا تو انہوں نے کہا نہیں جی وہ سینٹ کے الیکشن ہے، آپ اگلی ڈیٹ دیں۔ خان نے 6 اپریل رکھی۔ 6 اپریل کو کہا جی وہ تو 27ویں رمضان ہے، کراچی میں جلسہ رکھا گیا، احتجاجی جلسہ ہوگا، جلسہ کینسل ہو گیا کہ اجازت نہیں ملی۔ لاہور میں جلسہ رکھا گیا، جلسہ کینسل ہو گیا، اجازت نہیں ملی۔ فیصل آباد میں جلسہ رکھا گیا، 2 دفعہ تاریخ تبدیل ہوئی، اب 18 کی رکھی ہے۔ ہم نے پی ٹی آئی کو اور قوم کو کہا کہ عید کے فوراً بعد ہم احتجاج پہ نکلیں گے۔ کوئی احتجاج نہیں ہو رہا ہے، ڈرامے بازی ہو رہی ہے، نہ جلسے کر سکتے ہیں نہ احتجاج کر سکتے ہیں، اور یہ ہماری جنگ تھی۔ خان احتجاج چاہتا ہے، میں احتجاج چاہتا ہوں، لیکن جو قیادت کو اب ذمہ داریاں سونپی ہے، تو لہذا اگر پارٹی مجھے ابنڈن کرنا چاہتی ہے تو مجھ پہ الزامات لگے خان کی جگہ لینا چاہتا ہے، وہ بھی سن لیں۔ میں اگر کسی کی جگہ لینا چاہتا تو خوشامد کرتا، جو یہ کرتے ہیں۔ میں نہ خوشامد والا ہوں، خان کے احتجاج کا سپاہی ہوں۔ خان کی رہائی اور مینڈیٹ کی ریکوری بغیر احتجاج کی ممکن ہی نہیں ہے۔ اور اب پی ٹی آئی کو یہ جو ہمیں جری قیادت ملی ہے، شبلی فراز صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن ان سینٹ، واضح رہے کہ خان نے سینٹ کے لیے بیرسٹر علی ظفر کو اپوزیشن لیڈر نامزد کیا۔ یہ حضرت گئے کہ نہیں جناب یہ کانسٹیٹیوشنل آفس ہے، تو مجھے گرفتاریوں میں ذرا تھوڑا سا یہ آسانی ہوگی کہ میں گرفتار نہیں ہو پاؤں گا، تو وہ آفس انہوں نے لے لیا۔ دوسرے پہ عمر ایوب صاحب براجمان ہو گئے، ایک چیف آف سٹاف ہے، ایک سیکرٹری جنرل ہے، پارٹی کے کمیٹیوں میں اپنے ہی پسندیدہ لوگوں کو ڈال رہے ہیں تاکہ اپنی پوزیشن پارٹی میں مستحکم کر سکے۔ تو لہذا کرو مستحکم، گروپوں میں لوگوں کو ڈالتے ہو۔ میں آج اعلان کرتا ہوں کہ احتجاج کی ذمہ داریاں چونکہ انہوں نے سنبھال لی ہیں، تو لہذا میں بھی تفویض کر رہا ہوں، اور پی ٹی آئی کی قیادت اب توقع رکھے شبلی فراز صاحب سے اور عمر ایوب صاحب سے کہ ان کی ولول انگیز قیادت میں ملک میں زبردست احتجاج ہوگا۔